इंटरनेट बंद करे छड़ी आयूं। नदीम कुरैशी साहब, उम्मीद करता हूं सर अब हमारी लाइन नहीं गिरेगी। आप खैरियत से हैं सर? जी अल्लाह का शुक्र जनाब। कुरैशी साहब, पहला सवाल, कुर्रम में जिरगा कामयाब हो गया, आप इस सिचुएशन को, इस कामयाबी को कैसे देखते हैं, एंड डू यू थिंक कि ये लॉन्ग लास्टिंग अमन साबित हो सकता है इस फैसले के बाद? देखिए, एक तो मैं बड़ा खुशाइन समझता हूँ और मैं गवर्नमेंट ऑफ केपी को और उन तमाम मुतल्लिकीन को, पाकिस्तान की फोर्सेस को और जिरगे के तमाम अरकान को कांग्रेचुलेट भी करता हूँ पूरी पाकिस्तानी कौम की तरफ से, क्योंकि हम बुनियादी तौर पे बिला शक व शुबा भाई हैं। हमारे मसले की इख्तिलाफ हो सकते हैं लेकिन हम कलमा गो हैं सब लोग। हमें, हमारा तो मजहब हमें एक दूसरे को इज्जत और एहतराम देने का दर्ज देता है। हमारा दीन तो हमें ये बताता है कि हम अपने भाई के लिए वही पसंद करते हैं जो अपने लिए पसंद करना चाहिए। और मुझे आज बड़ी खुशी है इस बात की, और मैं वो तमाम लोग जो इस फसाद पे, इस सारे इशू के दौरान शहीद हुए, जानों से हाथ धो बैठे, जिनका जान का, माल का नुकसान हुआ, मैं उनके साथ भी आप इंतहाई अफसोस का इजहार करता हूँ। और मैं समझता हूँ मुल्क भर में जो ये धरने जारी थे, कराची में भी, मुल्तान में भी और मुल्क के दीगर शहरों में, और पूरा मुल्क क्रॉस में था इस सारी सूरत हाल पर, बड़ी खुश आइंद बात है। अल्लाह करेगा। और मुझे बड़ी उम्मीद है, जो शराइत में मीडिया पे देख रहा हूँ, जो जिरगे के अमन जिरगा के अरकान ने मीडिया पे आकर बताया, ये सब लोग मुख्तलिफ शराइत पर मुत्तफिक हो गए हैं और अगर इन शराइत पर अमल दरामद हुआ। मेरे खदशात सुनिए सर, मेरे खदशात सुनिए सर। 70-80 किलोमीटर की सड़क है जो इस वक्त बंद है सर, जो कि अफगान बॉर्डर से बहुत करीब है, और हम ये जानते हैं कि पाकिस्तान ने रिसेंटली अफगान सूबे पख्तिका में भी ऑपरेशन किया था और वहाँ से फिर तशवीश के बयानात भी आए थे, बहुत सारे और स्टेटमेंट्स भी आई थी अफगान हुकूमत की जानिब से। सर, इस 70 से 80 किलोमीटर की सिक्योरिटी तो तभी मुमकिन होगी ना जब बॉर्डर मैनेजमेंट बेहतर हो, और बॉर्डर मैनेजमेंट बेहतर ना होने की वजह से यहाँ पे बड़ा खतरनाक हथियार भी मौजूद है, TTP भी मौजूद है। डोंट यू थिंक सर, जब तक बॉर्डर मैनेजमेंट सही नहीं होगी तब तक ये रोड, ये इलाका मुकम्मल तौर पे महफूज नहीं होगा और लॉन्ग टर्म पे यहाँ पे अमन कायम होना मुश्किल होगा? सर नहीं, आपने बिल्कुल ठीक फरमाया। जितनी बड़ा जो बॉर्डर है हमारा अफगानिस्तान के साथ, और बड़ा मुश्किल है वहाँ उस सारे बॉर्डर को कंट्रोल करना। हमारी फोर्सेस ने हमेशा बड़ी अच्छी कारकर्दगी दिखाई है, और मैं इस बात पर भी बड़ा अफसोस का इजहार करता हूँ कि अफगानिस्तान में आज जो हुकूमत है वो हमारे भाई हैं, हमारे दोस्त हैं। उनमें से बेशतर लोग, कुछ अर्सा उनको पाकिस्तान में गुजारने का मौका मिला, और उन सबको अंदाजा होना चाहिए इस बात का कि पाकिस्तान में उनके लिए बड़ी वेल विशेस हैं। पाकिस्तान ने हमेशा अपने बिरादर इस्लामी मुल्कों के साथ खाई वाला रवैया अख्तियार किया है। तो मैं समझता हूँ अफगान सरकार को उन सारे एलिमेंट्स को जो बॉर्डर के करीब करीब जिन्होंने पनाहगाहें बनाई हुई हैं उनको कंट्रोल करना चाहिए, और पाकिस्तान में जो दहशतगर्दी की नई लहर है इसमें पाकिस्तान की फोर्सेस की मदद करनी चाहिए। यकीनन खदशात मौजूद रहेंगे, लेकिन अगर ये जो फरीकैन है वहाँ अगर वो इस अमन मुआहदे पर मुत्तफिक रहे तो मुझे यकीन है कि थर्ड पार्टी को, आउटर बॉडी को दरमियान में अपने अज़ाइम पूरे करने का मौका नहीं मिल सकेगा। और आज एक बड़ी खुशाइन समझा गया है साल के पहले दिन इस खबर को, और यकीनन जो मुआशी अदम एहकाम मुल्क में, उसकी बुनियादी वजह तो यही है कि मुआशरे में डिफरेंट जो कंपोनेंट्स हैं उनमें बदगुमानी है, लोग इस पूरे सिस्टम से मुतनफिर हैं, लोगों का हुकूमत वक्त पर एतबार नहीं है। लोग जब इदारों से, निज़ाम अदल से, हुकूमतों से मुतनफिर हो जाते हैं तो फिर अपने फैसले खुद करते हैं। बिल्कुल, मैं समझता हूँ कि हमें अपने निज़ाम अदल को और निज़ाम इंसाफ को बहुत ज्यादा मजबूत बनाने की जरूरत है, ताकि लोगों का जो एतमाद है बहाल हो, लोगों को ये पता हो कि अगर ज्यादती जुल्म होगा, लाकानूनियत होगी तो फिर इंसाफ हरकत में आएगा। लाकानूनियत तो बहुत है नदीम साहब, लाकानूनियत बहुत है, और मैं उसको थोड़ा सा आगे चल के आपसे लाकानूनियत का भी एक इशू है जो डिस्कस करना चाहता हूँ। लेकिन बिफोर गोइंग देयर सर, क्योंकि एक मुज़ाकरात कामयाब हो गए हैं तो दूसरे मुज़ाकरात का सवाल यहाँ बनता है सर। PTI कहती है मुज़ाकरात मुल्क के वसीतर मफाद में, हुकूमत कहती है मुज़ाकरात मुल्क के वसीतर मफाद में। खदशात दोनों जानिब मौजूद हैं कि ये मुज़ाकरात शायद
ان کی نیت صاف نہیں ہے, سنجیدگی نہیں ہے, دونوں جانب سے یہ کہا جاتا ہے. آپ کی نظر میں یہ مذاکرات کسی نتیجے پر پہنچیں گے یا پھر فارمیلٹی پوری کی جا رہی ہے سر؟ دیکھیں, آپ کی طرح پوری قوم کی طرح میں بھی منتظر ہوں, لیکن اس میں جو اہم ترین بات یہ ہے کہ اگر یہ مذاکرات کامیاب نہیں ہو پاتے, اور میں ان مذاکرات کی کامیابی کی جو کنجی ہے وہ سمجھتا ہوں حکومت وقت کے پاس ہے بھی یہ نیچرل کہ جو لوگ جن کے پاس اختیارات ہوتے ہیں, جن کے پاس پوری سرکاری مشینری کو استعمال کرنے کی طاقت ہوتی ہے, ان کے ہاں نرمی, ان کے رویے میں لچک, ان کا بیک فٹ پہ جانا زیادہ اہم ہوتا ہے. پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے تو ایک پرسپشن کریٹ کرنے کی کوشش کی جاتی رہی کہ تحریک انصاف گفتگو نہیں چاہتی, تحریک انصاف تو ایجیٹیشن والی پالیٹکس کر رہی ہے, تحریک انصاف تو لڑائی چاہتی ہے, تحریک انصاف کسی کے ساتھ نہیں بیٹھنا چاہتی. اب چونکہ تحریک انصاف نے ان مذاکرات کے لیے کمیٹی تشکیل دی, تعارفی ایک فیز ہو گیا, اب کل باقاعدہ مذاکرات کا آغاز ہوگا, تو پوری قوم کی طرح میں بھی منتظر ہوں, اور ہمیں مثبت سوچنا چاہیے, ہمیں اچھا سوچنا چاہیے. پاکستان اگر صرف میڈیا کی خبروں میں ہم کہیں گے جی ہمارا سٹاک ایکسچینج اوپر چلا گیا, جو ہماری جی ڈی پی ہے اس کی گروتھ آگے چلی گئی, اور مہنگائی جو ہے سنگل ڈیجٹ میں آ گئی, جب تک کامن مین کی زندگی میں بہتری نہیں آئے گی, میں ان تمام فگرز کو سمجھوں گا کہ یہ گڈ نیوز صرف لوگوں کا کانفیڈنس بحال کرنے کے لیے فلیش کی جاتی ہے. گراؤنڈ پہ حالات مختلف ہیں. لفظی گولہ باری سر. راؤنڈ 2 کل ہے مذاکرات کا. آج آپ کے لیڈر عمران خان نے اڈیالہ جیل میں سماعت کے دوران جو گفتگو کی ہے صحافیوں سے اور وہاں وکلاء سے, وہ کہتے ہیں کہ مجھے پیغام ملا ہے کہ ڈیل کرو, سیاسی سپیس بھی ملے گا پی ٹی آئی کو, اور بنی گالہ کو سب جیل بنا کے آپ کو وہاں شفٹ بھی کر دیا جائے گا, لیکن میں اپنی لیگل بیٹل لڑوں گا, یہ جنگ لڑوں گا, قانونی طریقے سے ہی نکلوں گا. سر آپ کو نہیں لگتا کہ جس ملک میں سیاست کا جو معیار ہے وہ ہمارے سامنے ہے, جس ملک میں عدلیہ کا جو معیار ہے وہ ہمارے سامنے ہے, عدالتوں کا معیار سامنے ہے, وہاں پہ اس کو ہم سیاسی بصیرت نہیں کہہ سکتے کہ جب سیاسی لیڈر جو اسیری میں ہو, جیل میں ہو, معلوم ہو کہ اس کے اوپر کس نوعیت کے کیسز کس طرح بنائے جا رہے ہیں, وہ ڈیل کر کے نکلے گا تو بہتر اپنی جنگ نہیں لڑ پائے گا, نہ کہ یہ کہہ کر کے میں ڈیل نہیں کروں گا. سر دیکھیں, میں آپ سے گزارش کرتا ہوں, ڈیل کے حوالے سے جو ایک عام آدمی کے ذہن میں تاثر ہے وہی خان صاحب کے ہے. اپنی ذات کے مفادات کو مد نظر رکھ کر ہمارے حکمرانوں نے جو بھی فیصلے کیے, انہوں نے ان کی ذاتی وسائل میں تو بے پناہ اضافہ کیا, لیکن عوام میں سیاست دان کی اور بالخصوص حکومتوں کی عزت زیرو سے بھی نیچے کر دی. عمران خان صاحب پچھلے 1.5 سے 2 سال سے جس تکلیف سے گزر رہے ہیں, ان کی باقی لیڈرشپ گزر رہی ہے, ان کے تمام ورکر مجھ سمیت ہر وہ شخص جس نے نہ کردہ گناہوں کی سزا بھگتی ہے, وہ سب اس بات پر اس کے قائل ہیں کہ خان صاحب جس دلیری سے, جس بہادری سے, کمٹمنٹ کے ساتھ کھڑے ہیں, انہیں اللہ پر بھروسہ کرتے ہوئے اسی عدالتی نظام سے ہی ریلیف ملے گا. اور اگر ہم بھی نواز شریف صاحب کی طرح اور پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کی طرح اپنے ذاتی مفادات کو مد نظر رکھتے ہوئے بیک کرتے ہیں, ہم ریورس گیئر لگاتے ہیں, تو میں نہیں سمجھتا کہ عوام کا جو اعتماد آج تحریک انصاف کو حاصل ہے, عوام اگر کسی ایک شخص کو اپنا لیڈر تصور کرتی ہے, ایک شخص کو جس پر اعتبار کرتی ہے, ایک شخص جو ان کی امیدوں کا مرکز ہے, تو وہ اس امیدوں کو ٹوٹنے سے بچانے کے لیے خان صاحب ساری اسٹرگل کر رہے ہیں. اور ابھی منزل دور نہیں ہے, منزل انشاءاللہ اب قریب ہے. جتنے بھی مقدمات بنائے گئے ہیں, جتنی بھی یہ عہد و بند کی صعوبتیں ہیں, یہ اب اپنے منطقی حقیقی انجام کی طرف بڑھیں گی. خان صاحب بھی اور ان کے رفقا وہ سب جیل سے انشاءاللہ لا پوائنٹ پہ باہر آئیں گے. جنہوں نے مقدمات بنائے ہیں ان کے علم میں بھی ہے کہ حکومت دن بہ دن عوام میں جو اپنا اعتماد ہے وہ کھو رہی ہے. حکومتی کھینچا تانی, ابھی آپ نے سنا ہوگا بے نظیر بھٹو صاحبہ کی برسی پر جو بلاول زرداری صاحب نے اپنی تقریر کی, اس میں انہوں نے حکمرانوں کو, اپنی اتحادی جماعت کے لیڈرز کو فارم 47 کا لیڈر قرار دیا. انہوں نے فرمایا کہ میں فارم 47 کا لیڈر نہیں ہوں. اٹ مینز اگر بلاول زرداری صاحب, جن کے والد صاحب صدر پاکستان ہیں, سینٹ کے
چیئرمین شپ ان کے پاس ہے, صوبوں کے گورنر ان کے پاس ہے, 1-2 صوبوں میں ان کی حکومت ہے, سندھ اور بلوچستان میں. وہ سمجھتے ہیں کہ 8 فروری کے انتخابات کے نتیجے میں جو حکومت بنی وہ فارم 47 کے ذریعے بنی ہے, تو پھر تو یہ سارا نظام ایک دم دھڑام سے زمین بوس ہو گیا ہے. اور جتوئی صاحب یہ ہونا ہے آنے والے دنوں میں, آپ دیکھیں گے